डॉक्टर ने कल ऑपरेशन का कहा है। ये देखिए उनकी पिक्चर भी है यहाँ पे। था तो अभी इन्होंने 2 एंटीबायोटिक लगाए, नॉर्मल तो हो ही नहीं रहा, कम से कम बुखार 100 रहता है। तो आप सब प्लीज दुआएं करें। आप अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। चलें, आज कोई अच्छी सुबह नहीं हुई, ऐसी सुबह हुई है कि जो आप सब चाहते होंगे कि आपके साथ ना हो। बस जेदी भाई का आपको सबको बताया था कि जेदी भाई की तबीयत ठीक नहीं है। जब हम वहाँ पे थे, जब भी वो रात को हॉस्पिटल गए 2 दिन, और उस वक्त तो उन्होंने डॉक्टर ने उन्हें कहा कि मेरे ख्याल पथरी थी और वो निकल गई है, अब आपको ऐसी कोई ज़रूरत नहीं। लेकिन जब हम आ गए, क्योंकि उनकी तबीयत ख़राब थी, अभी बेचारे एयरपोर्ट पे भी आए, वरना वो ऐसे हैं कि उन्होंने एयरपोर्ट पे लाजमी आना होता है। तो आप सब ने उस वक्त भी बहुत दुआएं की थी और आप लोग कह रहे थे कि एयरपोर्ट पे उन्हें मिस किया आप सब ने। लेकिन फिर खैर हम आ गए यहाँ पे अब 2 दिन बाद। कल आज रात को उनके मैसेज बड़े भाई के पहले आए हुए थे, बड़े भाई का मैसेज थे, वो भी मैं आपको अभी सुनाती हूँ कि जेदी भाई का इस तरह दोबारा सीटी स्कैन हुआ है, उनकी तबीयत ठीक नहीं थी और डॉक्टर ने उन्हें कहा है कि आप सीटी स्कैन करवाएं, तो उसमें गुर्दे पे स्वेलिंग और पथरी भी आई है। तो उसका भाई ने कहा ऑपरेशन होगा। ऑपरेशन मतलब लेज़र से होगा, जैसे लिथियोथेरेपी जिसे कहते हैं वो होगा। तो ये बड़ी परेशानी की बात है। तो जेदी भाई जो है रात फिर एडमिट हो गए वहाँ पे कल, लेकिन उनको बुखार बहुत तेज़ है, जैसे हाई फीवर है। एक तो होता है ना इन्फेक्शन में छोटा जैसे 99 होता है, आपको पता है, इस तरह ना कम फीवर होना, लेकिन उनको ज़्यादा फीवर है। तो डॉक्टर ने कहा एक तो फीवर है, ऊपर से इन्फेक्शन है, तो अभी आपका हम ऑपरेट मतलब वो नहीं कर सकते लिथियोथेरेपी। तो आप सब प्लीज़ दुआएं करें। आप लोग सबको भाई बहुत पसंद है, को पता है कि आप लोग सब चाह रहे थे कि आप लोग सब दुआ कर रहे थे कि जेदी भाई के लिए हम सब दुआ कर रहे हैं कि वो एयरपोर्ट पे नहीं आए, और आप लोग मिस कर रहे थे उन सबको। तो मैं अभी कोशिश करूँगी कि मेरी उनसे वीडियो कॉल हो जाए तो आप लोग भी सब देख सकें उन्हें। तो प्लीज़ उन्हें दुआओं में याद रखें कि अल्लाह ताला उनके लिए आसानियाँ पैदा करें, डॉक्टर सही फाइंड आउट कर लें कि उनको मतलब क्या प्रॉब्लम है, बुखार क्यों इतना तेज़ है। बुखार हो तो थोड़ा बहुत हो ना, इतना तेज़ बुखार क्यों है, वो इसलिए परेशान है सब। वो रीज़न तो डॉक्टरों ने जब कह दिया ना कि इन्फेक्शन है, किडनी में देखें स्वेलिंग है, और ये इनकी एक किस्म की फैमिली हिस्ट्री भी है। बासफा की वालदा को उनकी भी किडनी में प्रॉब्लम था, वेरी अर्ली यंग एज में उनकी इवन एक किडनी रिमूव हो गई, एक ही किडनी थी। जब मेरा ये भाई पैदा हुआ था, उसी ज़माने की बात है, उसी ज़माने की बात है कि जब मम्मी की एक किडनी रिमूव हुई। तो फिर उसके बाद ये एक आसफा को तो खैर एक ही मरतबा हुआ था, वो पता नहीं क्या रीज़न हुआ, लेकिन इसको जेदी जावेद को ये रेगुलर प्रॉब्लम रहता है, कभी स्टोन बन गया, स्टोन आ गया, कभी कुछ है कभी कुछ है। तो इस मरतबा थोड़ा सीरियस। हमारे सब बहन भाइयों में से जेदी भाई को और संबर को, इन दोनों को ये अम्मी की प्रॉब्लम है। अब ज़ाहिर है जब पेन होती है फिर इनके ब्लड प्रेशर भी हाई होते हैं, क्योंकि किडनी की पेन जो होती है वो बहुत बुरी होती है, बहुत तकलीफ देह होती है। तो बस सब कुछ भी नहीं, अब दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह ताला खैरियत रखे। उधर से आसिफ भाई हैं, उनका भी सीज़न चल रहे हैं फैक्ट्री के, उधर से शुगर हालांकि, लेकिन फिर भी उन्होंने कहा था कि वो चले जाते हैं, लेकिन जेदी भाई ने मना कर दिया कि नहीं अभी आने की ज़रूरत नहीं है। और आप देखें हम अभी आए हैं तो ये सब कुछ हो गया है। और मुझे लग रहा है जेदी भाई का ही कोई मैसेज है, तो मैं अभी कॉल करती हूँ, देखती हूँ वीडियो कॉल लग जाए तो इंशाल्लाह आप सब भी दुआ करें, आप सबको भी बात कराऊंगी इंशाल्लाह ताला। ये देखें मैं आपको वॉइस मेल सलमान भाईजान की, क्या हाल है? ठीक ठाक है? चले, अल्लाह ताला ने खैरियत से पहुंचाया, उम्मीद है कि सब वहाँ खैरियत से होंगे। अच्छा आसफा, वो ना जेडी का आपको पता था गुर्दे का मसला चल रहा था, तो वो स्टोन आ गया है ना, वो गुर्दा भी सोलिंग कर रहा है और नाली भी। तो डॉक्टर ने कल ऑपरेशन का कहा है, तो कल इंशाल्लाह वो सुबह एडमिट होगा और फिर ना ऑपरेशन होगा उसका लियाकत नेशनल में। ठीक है, अल्लाह दुआ करें अल्लाह ताला उसका ऑपरेशन कामयाब करे। अल्लाह हाफिज। प्लीज़ आप लोग सब दुआ करें। अभी मेरी जेदी भाई से बात हुई है, अब वो क्लिप भी आपको लगाऊंगी। अभी ये फिर रात को जब हम बात करके वो लेटे हैं, उसके बाद जब भाई एडमिट हो गए जेदी भाई, तो फिर ये देखें उनकी पिक्चर भी है यहाँ पे। और
میں نے تو کہا اس کا مذاق کہہ لو یا ویسے ہی میں نے کہا واپس بھیج دوں, بولا نہیں نہیں ٹھیک ہے. اور یہ بھائی کا میسج بھی تھا. السلام علیکم آصفہ, میں ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو گیا ہوں نا. آج میرا نہیں کر رہے نا آپریٹ. وہ ڈاکٹر کہہ رہا ہے کہ بخار زیادہ ہے, صبح بھی 102 بخار تھا نا, تو کہہ رہے اس بخار اور انفیکشن میں اتنے نہیں کر سکتے ہم آپریٹ. تو کہہ رہے 2-3 دن جو ہے نا ہم اپنے پاس ایڈمٹ کریں گے اور انڈر آبزرویشن رکھیں گے اور ٹیسٹ وغیرہ کرائیں گے کہ بخار آپ کو کیوں اتنا تیز چڑھتا ہے. تو اس کے بعد پھر وہ کہہ رہے کہ ہم ٹائم دیں گے سرجری کا. تو میں ایڈمٹ ہو گیا ہوں ادھر لیاقت نیشنل ہاسپٹل یورولوجسٹ وارڈ کے اندر نا. اللہ رحم کرے, اللہ رحم کرے بس. دعا کریں. تم بخار اترا کہ نہیں؟ ابھی بھی 101 کے قریب ہے. 101 کے قریب ہے ابھی بھی؟ ہاں, صبح جب آئے تھے تو 102 تھا, تو ابھی انہوں نے 2 اینٹی بایوٹک لگائے, ایک ہی ابھی چل رہی ہے. اچھا ٹھیک ہے, تو وہ ابھی 5 منٹ پہلے چیک کر کے گئی ہے, وہ ابھی بھی 100 سے 1 کے قریب ہے نا. اچھا, تو جب تک یہ بخار اور کنٹرول نہیں ہوگا یہ آپریٹ نہیں کریں گے, کیونکہ وہ انفیکشن کی وجہ سے بخار اتر نہیں رہا ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں انفیکشن کی وجہ سے ہی ہے یا کوئی اور مسئلہ ہے؟ ہاں وہ یہی کہہ رہے ہیں. البتہ وہ 5-6 ٹیسٹ ابھی اور لیے ہیں انہوں نے نا, ہاں تو اب وہ ان کی رپورٹس بھی آئیں گی, تو پھر وہ چیک کریں گے کہ بھئی کس وجہ سے اتنا بخار چڑھ رہا ہے. اچھا, بخار تمہیں اس وقت تو نہیں تھا جب ہم وہاں پہ تھے, اس کے بعد ہوا؟ ہاں, میں نے بتایا ان کو, میں نے ان کو بتایا کہ بڑے ڈاکٹر کو بھی کل بتایا تھا کہ میرے کو بخار نہیں تھا, مجھے بخار پرسوں سے چڑھنے لگا ہے. اچھا, تو کہا وہ پچی پھنس گئی, گردے کے اوپر سولنگ آئی ہے, سولنگ کی وجہ سے جو ہے انفیکشن ہو گیا ہے, تو اس کی وجہ سے بخار چڑھ رہا ہے. چلو اللہ رحم کرے گا انشاءاللہ. تم بتاؤ کہ کھانے پینے کی پرہیز ہے کیا ہے؟ کھانے پینے کا تو کوئی پرہیز نہیں, ویسے ڈائبیٹک پیشنٹ کے لیے یہ خود کھانا دیتے ہیں. دوپہر کو ایک روٹی اور وہ دیا تھا, کیا تھا لوبیا. اچھا, ہاں بس وہ تھوڑا سا دیا تھا. اور نیوٹریشن جو ہے وہ آتی ہے 2 گھنٹے 3 گھنٹے بعد. ہاں, وہ بلڈ پریشر چیک, وہ شوگر چیک کرنے, کھانے کی. ہاں, شوگر وگر بھی دیکھا ہے, 2-3 دفعہ چیک کر لی ہے. تو اس حساب سے وہ کہہ رہے پہلے بخار اس کا ختم ہو تو ہم پھر دیکھیں کہ وجہ کیا ہے نا, بخار کیوں نہیں اترتا. وہ تو ظاہر ہے انفیکشن کی وجہ سے ہی نہیں اتر رہا نا بخار, اور تو کوئی وجہ نہیں ہو سکتی نا. بخار بھی کم ہو نا, کم ہو ہی نہیں رہا. ہاں, تھوڑا مطلب 0 پہ تو آتا ہی نہیں ہے نا, 99-98 پہ تو آ ہی نہیں رہا. ہاں, آج تیسرا دن ہے, مطلب نارمل تو ہو ہی نہیں رہا. کم سے کم بخار 100 رہتا ہے, کم سے کم, وہ بھی اینٹی بایوٹک 2 لگ جائے پھر. ہاں صحیح بات ہے. بس میں نے اور زید نے ابھی نماز پڑھ کے تہجد بھی پڑھی, نماز بھی پڑھی, تمہارے لیے دعا کی ہے, اور انشاءاللہ اللہ نے چاہا تم ٹھیک ہو جاؤ. میں صبح آب زمزم پی کے گھر سے ان کو میں نے بتایا, میں نے وجوا کھجور کھا کے پھر نکلا. میں نے کہا بھلے میری شوگر بڑھتی بڑھے, میں وہ کھجور کھا کے اور وہ کھا کے پھر نکلا. اور یہ ہم لے کے بھی آئیے, اب میں پھر رات کو جب انسولین لگاؤں گا میں کھاؤں گا اور پیوں گا. ہاں, آب زمزم بھی پینا, اور آب زمزم پیتے ہوئے دعا بھی کرنا لازمی, اللہ تمہیں شفا دے انشاءاللہ. یہ ہم لے کے آئیے پورا پیک بنا کے جو ہے نا, اچھا وہ لے کے آئیے. وہ بھی کہہ رہی تھی, میں نے کہا نہیں ابھی انسولین کا ٹائم ہونے والا ہے, انسولین لگا لوں گا میں کھاؤں گا. میری طرف تھوڑا کرو, اس کو گھماؤ. میں اس کلپ بھی بنا رہا ہوں. لوگ بڑے پریشان تھے, بہت پریشان تھے لوگ کہ ایئرپورٹ پہ جیدی کیوں نہیں آیا. بڑے پاپولر ہو گئے ویسے تم. اچھا, دوسری بات یہ ہے, وہ اس کا اتنا صدمہ, تو ویسے تو ایک طرف سے تو مجھے ایسا لگتا ہے تم خوش ہوئے سب کہ چلو گئی جان چھوٹی آس پاس, لیکن ایسا تو نہیں, اس کا بھی کچھ صدمہ, تو اس کو بھیج دو, بولو آج رات کو ہی بٹھا دوں جہاز میں. نہیں سکتا نہیں زید بھائی, بخار نہیں ٹوٹ رہا, بس مسئلہ ہے بخار ٹوٹے نا کسی طرح, اس نے مجھے زیادہ تنگ کیا ہوا ہے. وہ درد اپنی جگہ, تکلیف اپنی جگہ, اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. بخار جو ہے وہ سالہ 103 سے 100 تک آتا ہے نارمل, 100 سے نیچے نہیں, مطلب وہ نارمل ہو ہی نہیں رہا بخار. بس انشاءاللہ وہ یہ جو دیکھو ہاسپٹل کے اندر ہو, اس کی ڈرپس لگ رہی ہیں, بس وہ ڈرپس میں بھی یہ وہ ڈالتے ہیں وہ اینٹی بایوٹک, تو اسی سے ہی یہ بخار آپ کا انفیکشن دور ہوگا تو بخار ٹھیک ہوگا. یہ سائن ہے کہ انفیکشن جب تک ختم نہیں ہوگا تو بخار یہ چلتا ہے. تو جب بخار ٹھیک ہوگا پھر انہوں نے
لیتھوٹراپسی وغیرہ اس کے بعد کرنی ہے انہوں نے, ایسے ہی ہے نا؟ ہاں وہ کہہ رہے بخار کے اندر تو ہم کسی بھی چیز کا آپریٹ نہیں کر سکتے جب تک بخار نہیں ٹوٹے گا. چلو ٹھیک ہے پھر, اللہ خیر کرے گا, دعا کرتے ہیں بس.